अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इमरान सीरीज नावल लाइट हाउस बाय मजहर कलीम। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। काम तो आपका हो जाएगा, इस बारे में बेफिक्र रहें। कहाँ ठहरे हुए हैं आप? डर्टी ने पूछा। मैं जहाँ भी ठहरा हुआ हूँ, इसको छोड़ें। आप ये बताएं कि कब तक माल दिखा सकते हैं? इमरान ने कहा। परसों आपको नमूने दिखा दिए जाएंगे, डर्टी ने जवाब दिया। ओके ठीक है, मैं परसों आ जाऊंगा, इमरान ने उठते हुए कहा। अरे बैठें, मैं आपके पीने के लिए कुछ मंगवाता हूँ, डर्टी ने चौंक कर कहा। सौदा होने के बाद, पहले नहीं, इमरान ने कहा और फिर तेज तेज कदम उठाता बैरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ गया। टाइगर भी उठकर इसके पीछे चल पड़ा। कैफे से बाहर आकर इमरान ने टाइगर से कहा कि इसकी मुकम्मल निगरानी शुरू कर दो, और फिर खुद अपनी कार की तरफ बढ़ गया। कार इसने बाहर से निकलकर साहिल समुद्र की तरफ जाने वाली सड़क की तरफ मोड़ दी, क्योंकि ये सड़क अक्सर सुनसान रहती थी। इमरान ने काफी आगे जाकर कार एक साइड पर रोकी और फिर साइड सीट उठाकर इसके नीचे मौजूद बॉक्स में से एक वॉकी टॉकी स्टाइल आला निकाला। फिर इसका एरियल खींचकर इसने लंबा किया और फिर इसका एक बटन दबा दिया। चंद लम्हों तक तो इस आले से साए साए की आवाजें निकलती रहीं। फिर अचानक रिसीवर उठाने और नंबर डायल करने की आवाज़ें सुनाई देने लगीं। इमरान के कान पूरी तरह इन आवाज़ों की तरफ मुतवज्जे थे। वो नंबर डायल होने की आवाज़ों से डायल होने वाले नंबरों का अंदाज़ा लगा रहा था, क्योंकि हर नंबर वापस होते वक्त एक मखसूस आवाज़ देता था और इमरान इन आवाज़ों को बखूबी पहचानता था। यस, जूली अटेंडिंग, एक आवाज़ उभरी। जूली, मैं डरनी बोल रहा हूँ। वो तुम्हारा असिस्टेंट मार्टी कहाँ है? मुझे इससे काम है, डर्टी की आवाज़ सुनाई दी। मार्टी? वो तो 2 रोज से नजर नहीं आ रहा। टोनी भी इसके साथ गायब है। दोनों का ही पता नहीं कि वो कहाँ है। क्यों, क्या काम पड़ गया मार्टी से? दूसरी तरफ से जूली की आवाज़ सुनाई दी। मैंने सुना था कि मार्टी असलहे के चक्कर में है। मेरे पास एक बड़ा ग्राहक है, मैंने सोचा कि इससे बात कर लूं, डर्टी ने जवाब दिया। ओह अच्छा, मैं समझ गया। मार्टी ने मुझे बताया था कि वो एक ऐसी पार्टी के साथ काम कर रहा है जो असलहे की स्मगलिंग में मुलविस है, लेकिन इसने कोई तफसील वगैरह नहीं बताई थी कि वो किस पार्टी के साथ काम कर रहा है। तुम ऐसा करो कि इसके फ्लैट से मालूम करो, किसी ना किसी वक्त वो मिल ही जाएगा, जूली ने जवाब देते हुए कहा। कहाँ है इसका फ्लैट? डर्टी ने पूछा। ईगल स्क्वायर, फ्लैट नंबर 12, तीसरी मंजिल। टोनी भी आजकल इसके साथ ही रह रहा है और शायद काम भी वो इकट्ठे ही कर रहे हैं, जूली ने जवाब दिया। ठीक है, मैं किसी आदमी की ड्यूटी लगा देता हूँ, वो इससे मिलकर बात कर लेगा। थैंक यू, डर्टी की आवाज़ सुनाई दी और फिर रिसीवर रखे जाने के बाद इस आले में से दोबारा सहसे की आवाज़ सुनाई देने लगी। फिर कुछ खड़खड़ाहट सी हुई और कदमों की आवाज़ उभरी, जो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो गई, और इमरान ने इस आले का बटन ऑफ किया और एरियल बंद करके उसे सेट के नीचे बॉक्स में डाल दिया। ये सब छोटी मछलियां हैं, इमरान ने बड़बड़ाते हुए कहा। फिर इसने कार में लगे हुए वायरलेस फोन के नंबर प्रेस करने शुरू कर दिए। एक्सटो। चंद लम्हे बाद एक्सटो की मखसूस आवाज़ सुनाई दी। ब्लैक जीरो, मैं इमरान बोल रहा हूँ। ऐसा करो कि किसी मेंबर की ड्यूटी लगा दो कि वो ईगल स्क्वायर के फ्लैट नंबर 12, तीसरी मंजिल में रहने वाले एक आदमी मार्टी की निगरानी करे। इसके साथ कोई दूसरा आदमी टोनी भी रहता है, निचले दर्जे के बदमाश होंगे ये। और हाँ, शायद कोई और आदमी भी इस फ्लैट की निगरानी कर रहा हो, तो उसे छेड़ने की जरूरत नहीं है, इमरान ने कहा। ठीक है, लेकिन क्या कोई केस शुरू हो गया है? ब्लैक जीरो ने असली आवाज में पूछा। केस अब हमारी किस्मत में कहाँ, शायद दुनिया भर के मुजरिमों ने बतौर एहतजाज हड़ताल कर दी है, इसलिए अब खुद ही केस पैदा करता फिर रहा हूँ, इमरान ने कहा। और दूसरी तरफ से ब्लैक जीरो हंस पड़ा और इमरान ने फ़ोन बंद कर दिया। इसके चेहरे पर अब बोरियत के आसार पैदा हो गए थे, इसलिए इसलिए इसने कार का रुख जूलिया के फ्लैट की तरफ मोड़ दिया। जूलिया से मुलाकात हुए काफ़ी दिन गुजर चुके थे, इसलिए इमरान ने सोचा कि जूलिया से एक लंबी मुलाकात होनी चाहिए। डिक्सन लंबे लंबे कदम उठाता होटल के तवील और अरीज रेस्टोरेंट के आखिरी हिस्से की तरफ बढ़ता चला गया। ये होटल 5 स्टार का रेस्टोरेंट था। इसका आखिरी हिस्सा तकरीबन ग्राहकों के लिए खाली था, इसलिए डिक्सन बड़े इत्मीनान से एक कुर्सी घसीट कर बैठ गया। वेटर को इसने विस्की लाने का ऑर्डर दिया और फिर घड़ी का में वक्त देखने लगा।
वेटर ने विस्की की बोतल और जाम लाकर टेबल पर सर्व किए तो डिक्सन ने एक जाम तैयार किया और चुस्कियां ले लेकर फ्रिज से पीने लगा। इसकी नजरें बार बार रेस्टोरेंट के दरवाजे की तरफ उठ जाती, जहां से मुसलसल लोग आ जा रहे थे। चंद लम्हों के बाद एक लंबा तड़ंगा आदमी दरवाजे में दाखिल हुआ तो डिक्सन चौंक पड़ा। वो आदमी लंबी लंबी डग भरता सीधा डिक्सन की तरफ ही आने लगा। वो मकामी आदमी था। तुम 2 मिनट लेट आए हो जूली, डिक्सन ने कदरे नाखुशगवार लहजे में कहा। हाँ, ट्रैफिक लॉक की वजह से रुकना पड़ गया था, आदमी वाले ने मुअद्दबाना लहजे में कहा और सामने वाली कुर्सी पर बैठ गया। क्या हुआ, बात आगे चली, डिक्सन ने पूछा। हाँ, काफी आगे चली है, लेकिन वो लोग जरा हिचकिचा रहे हैं क्योंकि आजकल चेकिंग बड़ी सख्त हो रही है, जूली ने सर हिलाते हुए जवाब दिया। इसी लम्हे वेटर फिर करीब आ गया। दूसरा जाम ले आओ खाली, डिक्सन ने वेटर से मुखातिब होकर कहा। वेटर सर हिलाता हुआ वापस मुड़ गया। तुमने इन्हें यकीन दिलाना था कि माल इनके अड्डे तक बहिफाजत पहुंचा दिया जाएगा। अब मैंने बंदोबस्त कर लिया है माल स्टोर करने का, इसलिए अब माल इत्मीनान से पहुंचाया जा सकता है, वरना पहले हमें बराह रास्त उठाना पड़ता था, डिक्सन ने कहा। अच्छा, वेरी गुड, फिर तो काफ़ी आसानी हो जाएगी। अरे हाँ जनाब, मुझे याद आया, मार्टी और टोनी दोनों दोनों 2 रोज से गायब हैं। आपने इन्हें हायर किया था, जूली ने चौंकते हुए कहा। वो लंबे मिशन पर गए हुए हैं गैर मुल्क। वो मार्टी खासा बासलाहियत नौजवान साबित हो रहा है, लेकिन तुम्हें इनका ख्याल कैसे आ गया, डिक्सन ने होंठ चबाते हुए पूछा। लेकिन जूली ने कोई जवाब ना दिया, क्योंकि वेटर खाली जाम लिए करीब आ चुका था। वेटर से जाम लेकर जूली ने उसे विस्की से भरना शुरू कर दिया। वेटर वापस चला गया था। तुमने बताया नहीं, डिक्सन ने पूछा। वो दरअसल अभी थोड़ी देर पहले डीलक्स कैफे के मालिक डर्टी ने फोन किया था। वो बहुत चालाक और अय्यार आदमी है, खासा तेज है, लेकिन इसका हमारी लाइन से कोई ताल्लुक नहीं है। मार्टी पहले इसी के लिए काम करता था। वो मार्टी का पूछ रहा था। मेरे पूछने पर इसने बताया कि उसे इत्तला मिली है कि मार्टी असलहे के काम में मुलव्विस है और इसके पास मोटा गाहक मौजूद है। मैंने उसे बताया कि मार्टी और टोनी दोनों 2 रोज से गायब हैं, तो उसने कहा कि वो मार्टी के फ्लैट में इससे मिल लेगा। जूली ने जानबूझकर डिक्सन को ये नहीं बताया कि मार्टी की फ्लैट का पता इसने खुद डर्टी को बताया है। क्या वो डर्टी इस लाइन का आदमी है, डिक्सन ने गौर से जूली को देखते हुए कहा। नहीं, इससे पहले इसने ऐसा धंधा कभी नहीं किया, लेकिन कोई मौका हाथ से भी जाने नहीं देता। कोई ग्राहक लग गया होगा इसके पास, जूली ने जवाब दिया। हूँ, क्या तुम उसे टटोल नहीं सकते कि इसके पास कितना बड़ा ग्राहक है? हो सकता है कि कोई लंबा ग्राहक हो, लेकिन एक बात का ख्याल रखना कि कहीं ये ट्रैप ना हो, डिक्सन ने कहा। इसीलिए तो मैंने इससे ज्यादा बातचीत नहीं की। वैसे इसका असिस्टेंट लॉन्गमैन मेरा आदमी है, अगर आप कहें तो मैं इससे पूछूं। उसे डर्टी के मुतालिक सब कुछ मालूम रहता है, जूली ने कहा। ठीक है, मालूम कर लो, लेकिन एहतियात से, डिक्सन ने जवाब दिया। मैं यहीं आपके सामने ही बात कर लेता हूँ, जूली ने कहा, और इसने हाथ उठाकर वेटर को अपनी तरफ बुलाने का इशारा किया। यस सर, वेटर ने करीब आकर मुअद्दबाना लहजे में कहा। फोन ले आओ, जूली ने तहकमाना लहजे में कहा। यस सर, वेटर ने कहा और वापस मुड़ गया। चंद लम्हों बाद वेटर एक फोन उठाए वापस आया। इसने फोन मेज पर रखा और इसका प्लग मेज के किनारे पर लगे हुए पॉइंट में फिक्स कर दिया और खुद वापस चला गया। जूली ने रिसीवर उठाया और नंबर डायल करने लगा। डीलक्स बार। चंद लम्हों बाद दूसरी तरफ से एक आवाज सुनाई दी। जूली बोल रहा हूँ, लॉन्गमैन से बात कराओ, जूली ने तेज आवाज में कहा। होल्ड ऑन करें, दूसरी तरफ से कहा गया और फिर चंद लम्हों बाद एक और आवाज उभरी। यस, लॉन्गमैन स्पीकिंग। बोलने वाले का लहजा काफी सर्द था। जूली बोल रहा हूँ लॉन्गमैन, क्या तुम अपने दफ्तर में हो, जूली ने पूछा। हाँ, मैं दफ्तर में ही हूँ, लॉन्गमैन ने जवाब देते हुए कहा। मुझे इत्तला मिली है कि तुम्हारे बॉस डर्टी के पास कोई लंबा ग्राहक फंसा है। कौन है वो, जूली ने पूछा। ओह, मैं आपसे इस सिलसिले में बात करने ही वाला था जनाब। आप ब्लैक कोबरा को तो जानते ही हैं। ब्लैक कोबरा? हाँ, जानता हूँ, क्यों, जूली ने चौंक कर पूछा। इसकी टिप पर सुबह बॉर्डर के बोटानी कबीले का सरदार अफजल खान इसके साथ बॉस डर्टी से मिला था। उसे आपकी लाइन का 80-90 लाख रुपए का माल चाहिए था। बॉस डर्टी ने इससे 2 रोज का वक्त लिया है। वो पेमेंट कैश करना चाहता है, लेकिन डिलीवरी सुबह बॉर्डर में चाहता है। जदीद माल चाहिए उसे। उनके
ان کے جانے کے بعد باس ڈرٹی نے آپ کو فون کیا تھا اور مارٹی کے متعلق پوچھا تھا۔ پھر اس نے مجھے کہا تھا کہ میں مارٹی کے فلیٹ پر کوئی آدمی بھیج دوں تاکہ جب مارٹی وہاں آئے تو وہ اس سے بات کرے، لیکن مارٹی کا فلیٹ بند ہے، وہ وہاں کے چوکیدار کے مطابق 2 دن سے غائب ہے۔ اس اطلاع کے بعد باس ڈرٹی نے مجھ سے بات کی کہ اس سودے کے لیے کس سے بات کی جائے، لیکن میں نے لا علمی ظاہر کر دی۔ میں آپ سے بات کرنا چاہتا تھا، اگر آپ کہیں تو میں بلیک کوبرے کے ذریعے براہ راست گاہک سے بات کر سکتا ہوں۔ بلیک کوبرا میرا واقف ہے، لانگ مین نے تفصیل سے بات کرتے ہوئے کہا۔ لیکن ایسا نہ ہو کہ یہ کوئی ٹریپنگ ہو، جولی نے کہا۔ ہاں، ہو تو سکتا ہے۔ تو پھر ایسا ہے کہ اس گاہک کی مکمل نگرانی کی جائے، جب یقین ہو جائے تب بات کی جائے، لانگ مین نے جواب دیا۔ ٹھیک ہے، تم ایسا کرو کہ فی الحال دیکھو کہ ڈرٹی اس سے کیا کہتا ہے، وہ لازماً اس سے ملنے آئے گا، اس کے بعد اس کی نگرانی کراؤ، پھر اگر وہ صحیح گاہک ثابت ہوا تو دیکھ لیا جائے گا، جولی نے کہا۔ اوکے باس، لانگ مین نے جواب دیا اور جولی نے ریسیور رکھ دیا۔ 80-90 لاکھ کا گاہک ہے اور جدید اسلحہ چاہتا ہے، کسی قبیلے کا سردار ہے، جولی نے بڑبڑاتے ہوئے کہا۔ میں نے سن لیا ہے، تم اس کا اتا پتہ معلوم کرو تاکہ اصل صورتحال سامنے آ جائے، ڈکسن نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ بالکل کروں گا، خاصی موٹی رقم ہے، جولی نے سر ہلاتے ہوئے جواب دیا۔ دیکھو، ابھی اے کی کال آئی تھی، اس نے مال کی شپمنٹ کر دی ہے، اس لیے اب اس کی فوری نکاسی کا بندوبست کرنا ہے، ڈکسن نے سخت لہجے میں کہا۔ لیکن باس، وہ پارٹی ابھی ہچکچا رہی ہے، جولی نے کہا۔ اوہ، تو پھر کوئی نئی پارٹی پکڑو، اس طرح تو ہم پھنس جائیں گے، ڈکسن نے منہ بناتے ہوئے جواب دیا۔ ایسی بات نہیں ہے باس، آج شام کو ان کے ساتھ بات فائنل ہو جائے گی، میں نے انہیں ایک ٹپ دے دی ہے، جولی نے جواب دیا۔ ٹپ دے دی ہے؟ کیا مطلب؟ ڈکسن نے چونک کر پوچھا۔ دراصل پولیس کا ایک بڑا آفیسر ایسا آیا ہے جو انتہائی ایماندار اور اصول پرست ہے، وہ اسپیشل آفیسر اینٹی اسمگلنگ اسٹاف کے طور پر تعینات ہوا ہے، اس نے آتے ہی ہر طرف انتہائی سختی کر دی ہے، اس لیے پارٹی جھجک گئی ہے، لیکن میں نے انہیں ٹپ دی ہے کہ ایسے آدمیوں کو راستے سے ہٹا دینا چاہیے، اور میں نے ایک پیشہ ور قاتل ٹنگو کے نام انہیں کارڈ دے دیا ہے۔ آج شام تک اس افسر کا پتہ صاف ہو جائے گا تو اس پارٹی کی ساری ہچکچاہٹ بھی دور ہو جائے گی، جولی نے تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ چلو ٹھیک ہے، اب ایک اور بات سنو، میں چاہتا ہوں کہ ہم کوئی لمبا آرڈر ایک ہی بار ابھی بھگتا دیں، اس کے بعد کچھ عرصہ تک آرام سے رہ جائیں، اور اس دوران ہم آئندہ کے لیے کوئی ٹھوس منصوبہ بندی کریں تاکہ اس ملک کی مکمل مارکیٹ ہمارے ہاتھ آ جائے، ڈکسن نے کہا۔ ٹھوس منصوبہ بندی کیسی باس؟ جولی نے بھویں اچکاتے ہوئے پوچھا۔ دیکھو، جہاں تک میں نے تجزیہ کیا ہے، اس ملک کے 4 صوبوں میں سے 3 صوبے ایسے ہیں جہاں مال کی کھپت کے بہت چانسز ہیں، اور چوتھے صوبے میں ہمارا ہیڈ کوارٹر ہے، اس لیے ان 3 صوبوں میں ہم بڑے بڑے اپنے اسٹور قائم کریں جہاں ہمارا مال اسٹاک ہو، اور اس کے ساتھ اس کے استعمال کے لیے بھی حالات پیدا کیے جائیں تاکہ فوری سپلائی طویل عرصے تک جاری رہ سکے، لیکن یہ کام طویل عرصہ اور اطمینان چاہتا ہے، اور اس کے لیے لمبا سرمایہ بھی چاہیے۔ سرمایہ کی تو ہمارے پاس کمی نہیں ہے، لیکن اطمینان چاہیے، اس لیے اگر ہم ایک لمبا آرڈر بھگتا لیں تو ہمیں فوری طور پر کچھ عرصہ اس منصوبہ بندی پر کام کرنے پر لگ جائے گا، ڈکسن نے جواب دیا۔ ویری گڈ باس، یہ بہت اچھی منصوبہ بندی ہے، لمبے آرڈر کا چانس بھی نکل سکتا ہے، اگر ہم ایک کام کریں، میرے ذہن میں ایک تجویز ہے، جولی نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ کون سی تجویز؟ تفصیل سے بات کرو، ڈکسن نے پوچھا۔ باس، ایسا ہے، اگر ہم یہاں دارالحکومت میں ایک ایسی خفیہ تنظیم قائم کر دیں جس کا مقصد یہاں نسلی فسادات کرانا ہو تو یقیناً یہاں نسلی فسادات کا بیج بویا جا سکتا ہے، اس کے بعد لازماً ہمیں لمبا آرڈر مل جائے گا، جولی نے کہا۔ نسلی فسادات سے تمہارا کیا مطلب ہے؟ میں سمجھا نہیں، ڈکسن نے حیران ہو کر کہا۔ باس، یہاں دارالحکومت میں مختلف نسلوں کے لوگ کثیر تعداد میں رہتے ہیں، ان کی آبادیاں علیحدہ علیحدہ ہیں، لیکن وہ سب چونکہ اکٹھے مل کر رہتے ہیں، مگر ان کی زبان، رہن سہن اور نسلیں علیحدہ علیحدہ ہیں، اگر ہم کسی طرح ان کے درمیان فسادات پیدا کر سکیں تو اس ملک میں ہمارے مال کی اس قدر کھپت ہوگی کہ ہم سے آرڈر بھی نہ بھگتایا جا سکے گا، ہم ہر طبقے کو مال سپلائی کریں گے، جولی نے کہا، اور ڈکسن کی آنکھیں حیرت سے پھیلتی گئیں۔ اوہ، واقعی انتہا شاندار منصوبہ ہے، اوہ، تمہارا شیطانی ذہن بڑی گہرائی میں سوچتا ہے، مجھے تو اس کا خیال بھی نہ آیا تھا، ڈکسن نے کہا۔
اور جولی مسکرا دیا۔ اس کی آنکھوں میں چمک ابھر آئی تھی۔ اگر آپ میرا ساتھ دیں تو میں اس ملک میں ایسی آگ بھڑکا دوں گا کہ وہ آگ کئی سالوں تک نہ بجھ سکے گی، جولی نے کہا۔ ہوں، میں تمہاری بات سمجھ گیا ہوں، کھل کر بات کرو، کیا چاہتے ہو؟ ڈکسن نے ہونٹ کاٹتے ہوئے کہا۔ دیکھیں باس، اب تک صورتحال یہ ہے کہ میں صرف شپمنٹ پر مخصوص رقم لیتا ہوں، لیکن اگر تم مجھے اس سارے کاروبار میں حصہ دار بنا لو تو پھر سمجھو کہ میں اس پورے ملک کو بارود خانہ بنا دوں گا، جولی نے کہا۔ لیکن یہ تو بہت لمبا کھیل ہے جولی، کروڑوں اربوں کا کھیل۔ تمہارے پاس کتنی رقم ہے حصہ ڈالنے کے لیے؟ ڈکسن نے کہا۔ رقم کی بات نہیں ہے جناب، میں آپ کے لیے منڈی بناؤں گا، میں تنظیم قائم کر کے یہاں فسادات کرواؤں گا، اس کے بعد گاہک بناؤں گا، آپ مال سپلائی کریں گے، اس طرح کی حصہ داری ہوگی، جولی نے کہا۔ ہاں، تو اس صورت میں تم کتنا حصہ لینا چاہتے ہو؟ ڈکسن نے پوچھا۔ صرف 25%، جولی نے کہا۔ تمہارا دماغ تو خراب نہیں ہو گیا؟ جانتے ہو 25% کتنا بنتا ہے؟ کروڑوں روپے میں بنے گا۔ سنو، میں ایک بات کرنے کا عادی ہوں، دوسری نہیں، اور یہ بھی سن لو کہ میں کمزور آدمی نہیں ہوں، میری پشت پر ایک پوری بین الاقوامی تنظیم ہے۔ ابھی یوں سمجھو کہ میں یہاں صرف آغاز کرنے آیا ہوں، جب یہاں بھرپور انداز میں کام شروع ہو جائے گا تو میں اپنی تنظیم یہاں شفٹ کر سکتا ہوں، اور تم جانتے ہو کہ میری تنظیم پورے ایکریمیا اور یورپ میں پھیلی ہوئی ہے۔ مافیا اگر منشیات میں سپر تنظیم ہے تو بگ ہیڈ اسلحے کے کاروبار میں مافیا سے کم نہیں ہے، اور میں بگ ہیڈ تنظیم کا اہم ترین آدمی ہوں۔ لیکن میں چاہتا ہوں کہ تم یہاں کے مقامی آدمی ہو، تمہارے ساتھ کام کروں۔ میں تمہیں 2% حصہ دے سکتا ہوں، اس سے ایک پیسہ بھی زیادہ نہیں۔ اور یہ سوچ لو کہ یہ 2% بھی کروڑوں پر چلا جائے گا، لیکن اس کے ساتھ ایک شرط بھی ہے۔ یہ 2% اس وقت ملے گا جب تم کوئی لمبا آرڈر بک کرنے میں کامیاب ہو جاؤ گے، ڈکسن نے سخت لہجے میں کہا۔ مجھے منظور ہے، میں آج ہی کام شروع کر دیتا ہوں، زیادہ سے زیادہ ایک ہفتہ بعد دارالحکومت آگ و بارود کے طوفان میں گھر چکا ہوگا۔ آپ بے شک لمبا آرڈر دے دیں تاکہ عین موقع پر مال سپلائی ہو سکے، جولی نے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ گڈ، اسی لیے تو میں نے اسٹوریج کا بندوبست کیا ہے، مال اسٹور ہوگا تو ہم منہ مانگ کی قیمت بھی وصول کر سکیں گے، ڈکسن نے کہا۔ اوکے، پھر یہ طے ہو گیا، جولی نے کہا، اور پھر وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ ٹھیک ہے، آج شام والی پارٹی سے بات فائنل کر کے مجھے کال کر دینا تاکہ موجودہ شپمنٹ کو تو بتایا جا سکے۔ اس کے بعد تم حالات کا جائزہ لے کر مجھے آئٹم نوٹ کرا دینا تاکہ میں اس کے مطابق لمبا آرڈر دے دوں، ڈکسن نے بھی اٹھتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے، رپورٹ آپ کو مل جائے گی، جولی نے کہا، اور پھر ڈکسن سے مصافحہ کر کے وہ واپس دروازے کی طرف مڑ گیا۔ ڈکسن نے ایک نوٹ جیب سے نکال کر ایش ٹرے کے نیچے رکھا اور پھر لمبے لمبے ڈگ بھرتا وہ بھی بیرونی گیٹ کی طرف بڑھ گیا۔ اس کے چہرے پر ہلکی ہلکی مسکراہٹ موجود تھی، کیونکہ اسے یقین تھا کہ جولی اپنے مقصد میں ضرور کامیاب ہو جائے گا، اور اس کے بعد اس ملک میں واقعی مال کی بے پناہ کھپت کا ایک مسلسل ذریعہ حاصل ہو جائے گا۔ جولیا کے فلیٹ کا دروازہ بند تھا، لیکن اندر سے کہکہوں اور باتوں کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ یہ آوازیں سن کر ایمان کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ دوڑ گئی۔ اس نے ہاتھ اٹھا کر دروازے پر دستک دی تو اندر ہونے والی باتیں یک لخت خاموشی میں تبدیل ہو گئیں۔ کون ہے؟ اندر سے جولیا کی آواز سنائی دی۔ دروازہ کھولو جولیا، عمران نے ایسے لہجے میں کہا جیسے وہ انتہائی مایوسی کے عالم میں بول رہا ہو۔ اس کے ساتھ ہی اس کا چہرہ بری طرح لٹک گیا، کاندھے سکڑ گئے اور جسم یوں ڈھیلا پڑ گیا جیسے کوئی جواری اپنا سب کچھ لٹا کر جوئے خانے سے باہر نکل رہا ہو۔ اسی لمحے دروازہ کھلا اور عمران نے اپنے لبوں پر زبردستی کی مسکراہٹ پیدا کی اور پھر ڈھیلے ڈھالے قدم اٹھاتا اندر داخل ہوا۔ اندر سیکرٹ سروس کے تقریباً تمام ممبر موجود تھے۔ ایک بڑی میز کے گرد وہ بیٹھے ہوئے تاش کھیلنے میں مصروف تھے۔ وہ سب حیران سے ہو کر عمران کی طرف دیکھنے لگے۔ جولیا، جس نے دروازہ کھولا تھا، وہ بھی حیرت بھرا انداز میں عمران کو دیکھ رہی تھی۔ عمران آہستہ آہستہ قدم اٹھاتا ایک خالی کرسی پر جا کر ڈھیر ہو گیا۔ اس نے کرسی کی پشت سے سر ٹکایا اور آنکھیں بند کر لی۔ اس کے چہرے پر واقعی گہری مایوسی چھائی ہوئی تھی۔ کیا ہوا عمران صاحب، یہ آپ کی کیا حالت ہو رہی ہے؟ صفدر نے حیرت بھرے لہجے میں پوچھا۔ او ہاں، کچھ نہیں، بس میں کہہ رہا ہوں کہ کچھ نہیں، سب ٹھیک ہے۔ ہاں، تم کیا کھیل رہے ہو؟ اچھا ٹھیک ہے، کھیلو، عمران نے ایسے لہجے میں کہا جیسے یہ سب کچھ زبردستی کہہ رہا ہو۔ اس کا لہجہ بری طرح الجھا ہوا تھا اور اس نے ایک بار پھر آنکھیں بند کر لی۔
इमरान जैसे आदमी की ये हालत देखकर जूलिया समेत सब मेंबर्स बुरी तरह परेशान हो गए। इमरान की हालत ऐसी मालूम हो रही थी जैसे वो सदियों कब्र में दफन रहने के बाद अब बाहर निकला हो। क्या हुआ इमरान, क्या हुआ तुम्हें? जूलिया ने बेख्तियार आगे बढ़कर उसे बुरी तरह झंझोड़ते हुए कहा। कुछ नहीं, कुछ भी नहीं। अपने हाथ की चाय पिलवा दो, आखिरी बार। आज मैं अलविदाई मुलाकात करने आया हूँ। आज के बाद फिर शायद ही मुलाकात हो। इमरान ने जबरदस्ती मुस्कुराते हुए कहा। क्या मतलब? क्या हुआ? कैसी अलविदाई मुलाकात? मेज के गिर्द बैठे सभी साथी बेख्तियार उठकर इमरान के गिर्द इकट्ठे हो गए। इन सब के चेहरों पर तशवीश के आसार नुमाया थे। हत्ता कि तनवीर का चेहरा भी तशवीश से पुर था। आखिर कुछ पता भी तो चले, हुआ क्या है? खामखा सस्पेंस पैदा कर रहे हो, जूलिया ने बुरी तरह झिलझिला कर कहा। दरअसल बात यह है कि आज डैडी और अम्मा भी ने धमाका कर दिया है। वो आज सुबह फ्लैट पर आ गए और मुझे जबरदस्ती लेकर कोठी पहुंच गए। वहां चंद लोग आए बैठे थे। डैडी ने रिवॉल्वर निकालकर अम्मा बी की कनपट्टी से लगा दिया कि अभी निकाह के लिए हाँ करो, वरना मैं तुम्हारी अम्मा बी को गोली मारकर खुद भी खुदकुशी कर लूंगा। चुनांचे मजबूरन मुझे हाँ करनी पड़ी और मेरा निकाह कर दिया गया। और इसके साथ ही ऑर्डर मिला है कि आज रात मुझे इन लोगों के साथ ही वेस्टर्न कार्मिन जाना है और फिर वहीं रहना है। अम्मा भी साथ ही जा रही हैं और डैडी भी पेंशन लेकर और अपनी जायदाद और जागीर फरोख्त करके वहीं मुस्तकिल सेटल हो जाएंगे। वहाँ मेरे ससुराल की रंग बनाने वाली बहुत बड़ी फैक्ट्री है जिसे मैंने जाकर संभालना है, क्योंकि इनकी सिर्फ अकलौती लड़की है, लड़का कोई नहीं है। और वो दूर से मेरी वालदा के अजीज हैं। वो तो मुझे आने ही ना दे रहे थे, लेकिन मैं इनकी मिन्नतें करके और वादा करके आया हूँ ताकि आप लोगों से अलविदाई मुलाकात कर लूँ। इमरान ने आहिस्ता आहिस्ता बात करते हुए कहा। इसका अंदाज ऐसा था जैसे उसे अपने साथियों को छोड़ने का बहुत दुख हो रहा हो, लेकिन वो मजबूरन ऐसा कर रहा हो। तो तुम्हारा निकाह भी हो गया और तुम इस मुल्क से हमेशा के लिए जा रहे हो?